मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज का लेसन इंतहाई अहम है और इसके अहम होने की वजह यह है कि आज हम सूरतुल काफ़िरून को तजवीद और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीखेंगे। इसमें चंद एक ऐसे अल्फ़ाज़ हैं कि जिन मकामात पर अक्सर लोग गलती कर जाते हैं। हालांकि ये वो सूरह मुबारका है कि जिसको अक्सर लोग अपनी नमाज में तिलावत करते हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर आप लोग इन अल्फाज को दुरुस्त अदा नहीं करते तो हो सकता है कि आपकी नमाज कबूल ना हो। तो इसलिए आप लोगों को ये मुकम्मल सूरा जो है वो सीखनी चाहिए, ताकि आप लोग जब भी इसकी तिलावत करें तो सही तरह से इसकी तिलावत कर पाएँ। तो चलें आएँ अपने सबक को शुरू करते हैं। सूरतुल काफ़िरून ये मक्की सूरत है और इसकी टोटल 6 आयात हैं। इन मुकम्मल आयात को हमने पढ़ना सीखना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून। कौफ लाम पेश कुल, या खड़ी जबर मद या, हमजा या जबर या पेश यू। कुल या अय्यु, या अय्यु। अब यहाँ पर हमने हमजा को या मुशद्दद के साथ मिलाना है, तो सख्ती के साथ अदा करना है, क्योंकि जो मुशद्दद हरफ होता है वो सख्ती के साथ अदा होता है। या अय्यु, हा लाम जबर हल। कुल या अय्युहल, काफ खड़ी जबर का, फादेर फी, काफी, और रा वाव पेश रू, काफिरू, नून जबर न, काफिरून। कुल या अय्युहल काफिरून। अब यहाँ पर आयत मुकम्मल हो गई है, तो हमने यहाँ पर वक़फ़ करना है। तो वक़फ़ की सूरत में नून को साकिन कर देंगे और रा को वाव साकिन और नून साकिन के साथ मिलाकर अदा करेंगे। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। लाम अलिफ मद जबर ला, हमजा आइन जबर आ, ला आ, बा पेश बू, दाल पेश दू, आबुदू, ला आबुदू। मीम अलिफ जबर मा, ता आइन जबर ता, बा पेश बू, ताबू, दाल वाव पेश दू, ताबुदू, नून जबर ना, ताबुदून। अब यहाँ पर भी आयत मुकम्मल हो गई है। वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में हमने यहाँ पर भी नून को साकिन कर देना है, दाल को वाव साकिन और नून साकिन के साथ मिलाकर अदा करेंगे। मा ताबुदून, ला अअबुदु मा ताबुदून, वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। वाव जबर वा, लाम अलिफ मद जबर ला, वाला, हमजा नून जबर अन। यहाँ नून साकिन पर इख्फा करेंगे। इख्फा का माना होता है नून की आवाज को नाक में छुपाकर अदा करना है। तो यहाँ जब हमने नून को अदा करना है तो यहाँ इसकी आवाज को हम नाक में छुपाएंगे। हमजा नून जबर अन, ता मीम पेश तुम, अंतुम, वला अंतुम। आइन खड़ी जबर आ, बाजेर बी, आबी, दाल वाव पेश दू, आबिदू, नून जबर न, आबिदून। मीम अलिफ मद जबर मा, हमजा आइन जबर आ, बा पेश बू, आबू, दाल पेश दू, आबूदू। अब यहाँ पर भी आयत मुकम्मल हो रही है। वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में हमने यहाँ पर दाल को साकिन कर देना है, बा को दाल साकिन के साथ मिलाएंगे, बा दाल पेश बुद, मा आबुद। अब जब यहाँ पर वक़फ़ करते हुए दाल को अदा करेंगे तो इसको साफ और वाज़े अदा करेंगे। मा आबुद, वला अंतुम आबिदून मा आबुद, वला आना
واو زبر وا، لام الف مد زبر لا، والا، آنا۔ اب یہاں پر ہم نے الف کو ادا نہیں کرنا، کیونکہ یہ جو لفظ آپ دیکھ رہے ہیں آنا، یہ ہم نے نورانی قاعدہ میں بھی پڑھا تھا کہ جہاں پر بھی یہ لفظ آئے گا یہ الف کے بغیر ہی ادا ہوگا۔ یہاں جو اس کے ساتھ الف لکھا جاتا ہے یہ صرف رسم الخط ہوتا ہے، یعنی یہ الف صرف لکھنے کی صورت میں یہاں اس کے ساتھ ہوتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا، تو یہاں ہم نے اس کو بغیر کھینچے ہی ادا کرنا ہے۔ وَلَا أَنَا عَابِدٌ مَّا عَبَدتُّمْ، عین الف زبر آ، بازیر بھی، عابی، دال میم دو پیش دم، میم مشدد پر غنہ کریں گے، عابدم، میم الف زبر ما، عین زبر آ، با تا زبر بت، ما عبد، تا میم پیش تم، ما عبدتم۔ اب یہاں پر ہم نے دال کو ادا نہیں کرنا، جب بھی دو ایسے حرف ایک جگہ پر ہوں کہ پہلا ساکن ہو اور دوسرا حرف مشدد ہو تو پھر ہم نے پچھلے حرف کو مشدد حرف کے ساتھ ملانا ہوتا ہے، جو درمیان میں ساکن حرف ہوتا ہے اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو یہاں ہم دال کو چھوڑ دیں گے، با کو تا مشدد کے ساتھ ملائیں گے، عابدم ما عبدتم ولا انتم عابدون ما، واو زبر وا، لام الف مد زبر لا، والا، حمزہ نون زبر ان، یہاں پر بھی نون ساکن پر اخفا کریں گے، آواز کو ناک میں چھپائیں گے، نون کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے، والا ان، تا میم پیش تم، ولا انتم، عین کھڑی زبر آ، بازیر بھی، عابی، دال واو پیش دو، عابدو، یہاں پر ہم نے عین کو کھڑی زبر کی وجہ سے اور دال کو واو مدہ کی وجہ سے کھینچ کر ادا کرنا ہے، عابدو، نون زبر نہ، عابدون، ولا انتم عابدون، میم الف مد زبر ما، ولا انتم عابدون ما، حمزہ عین زبر آ، با پیش بو، اعبو، دال پیش دو، اعبدو۔ اب یہاں پر بھی آیت مکمل ہو رہی ہے، وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں آخری حرف یعنی دال کو ساکن کر دیں گے، با کو دال ساکن کے ساتھ ملائیں گے، با دال پیش بد، اعبد، ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین، لام زبر لا، کاف میم پیش کم، لکم، دال یازر دی، نون پیش نو، دینو، کاف میم پیش کم، دینکم، واو زبر وا، لام زیر لی، والی، یا زبر یا، والیہ، دال یازر دی، نون زیر نی، دینی۔ اب یہاں پر بھی آیت مکمل ہو گئی ہے، وقف کریں گے تو وقف کی صورت میں نون کو ساکن کر دیں گے، ولی دین، دال یا نون زیر دین، لکم دینکم ولی دین۔ اب ایک مرتبہ اس سورہ مبارکہ کو روانگی کے ساتھ سنیں، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا۔ آپ لوگوں کے ذہن میں اگر تجوید کے متعلق کسی بھی قسم کا سوال ہو تو آپ کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ
آپ کے ہر سوال کا جواب دیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔